रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि ज़िदनी इल्मा आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह की रहमत व तौफ़ीक़ से आज हम इंशाअल्लाह ताला पारा नंबर 4 सूरह अल इमरान सूरह नंबर 3 की आयत नंबर 149 से 152 तक देखेंगे। पहले लफ्ज़ी व बामुहावरा तर्जुमा। या अय्युहा ए लोगो अल्लाज़ीना जो आमनु ईमान लाए हो, इन अगर तुम अतात करोगे अल्लाज़ीना उन लोगों की काफ़रू जिन्होंने कुफ़र किया, या रुद्दूकुम वो लौटा देंगे तुम्हें अला आक़ाबिकुम तुम्हारी एड़ियों के बल, फ़तान क़ालिबू फिर तुम पलटोगे खासिरीन खसारा उठाने वाले होकर, बल्कि अल्लाह ताला मौलाकुम मालिक है तुम्हारा, वाहुवा और वो खैर बेहतरीन है नासिरीन सब मदद करने वालों में से। सनुल की जल्द ही हम डाल देंगे फ़ी कुलूब दिलों में अल्लाज़ीना उन लोगों के जो कफ़रू जिन्होंने कुफ़र किया, रोबा रोब बिमा इस वजह से जो अशरा को उन्होंने शिर्क किया, बिल्लाही अल्लाह ताला के साथ, माँ जो लम नहीं युनज़िल उतारी इसने भी ही साथ इसके सुल्ताना कोई दलील, व मअवाहुम और ठिकाना इनका अन्नार आग है, वह बिसा और वह बहुत बुरा है मसवा ठिकाना ज़ालिमीन ज़ालिमों का। वलक़द और बिलाशुबा यकीनन सदक़कुम सच्चा कर दिखाया तुमने अल्लाह ताला तुमसे अल्लाह ताला ने वादाहु अपने वादे को इज़ तहुस्सूनहुम जब तुम इनको काट रहे थे बेइज़्नी उसके हुक्म से, हत्ता यहाँ तक कि इज़ा जब फशिल तुम पस्त हिम्मत हो गए तुम, व तनाज़ातुम और झगड़ा किया तुमने फिल अम्री हुक्म के बारे में, वासई तुम और नाफरमानी की तुमने मिम्बादी माँ इसके बाद जो अराकुम उसने दिखाई तुम्हें माँ वो चीज़ जो तुहिब्बूना तुम पसंद करते हो, मिनकुम तुम में से मन जो युरीदु दुनिया चाहता है, व मिनकुम और तुम ही में से है मन युरीदुल आखिरा जो आखिरत चाहता है। सुम्मा फिर सरफ़कुम उसने फेर दिया तुम्हें अनहुम उनसे लियब्तलियकुम ताकि वो आज़माए तुम्हें, वलाक़द बिलाशुबा यकीनन अफ़ा उसने माफ़ किया अनकुम तुम्हें, वल्लाहु और अल्लाह ताला ज़ू फ़ज़ल बड़े फ़ज़ल वाला है अलल आलमीन ईमान वालों पर। ए लोगों जो ईमान लाए हो, अगर तुम इन लोगों की अतात करोगे जिन्होंने कुफ़र किया तो वो तुम्हें तुम्हारी एड़ियों के बल लौटा देंगे, फिर तुम खसारा उठाने वाले होकर पलटोगे, बल्कि अल्लाह ताला तुम्हारा मालिक है और वो सब मदद करने वालों में से बेहतरीन है। जल्द ही हम इन लोगों के दिलों में जिन्होंने कुफ़र किया रोब डाल देंगे इस वजह से जो उन्होंने अल्लाह ताला के साथ शिर्क किया, जिसकी इसने कोई दलील भी नहीं उतारी, और उनका ठिकाना आग है और ज़ालिमों का बहुत बुरा ठिकाना है। और बिलाशुबा अल्लाह ताला ने तुमसे अपने वादे को सच्चा कर दिखाया जब तुम इसके हुक्म से इन्हें काट रहे थे, यहाँ तक कि जब तुम पस्त हिम्मत हो गए और हुक्म के बारे में झगड़ा किया और तुमने नाफरमानी की, इसके बाद जो इसने तुम्हें वो चीज़ दिखाई जो तुम पसंद करते थे, तुम में से कोई दुनिया चाहता है और तुम ही में से कोई आखिरत चाहता है, फिर अल्लाह ताला ने तुम्हें इनसे फेर दिया ताकि वह तुम्हें आजमाए, और बिलाशुबा इसने यकीनन तुम्हें माफ़ कर दिया और अल्लाह ताला ईमान वालों पर बड़े फ़ज़ल वाला है। अल्लाह की रहमत और तौफ़ीक़ से आयत नंबर 149 से हम शुरू करते हैं इंशाअल्लाह ताला। या अय्युहल्लज़ीना आमनु इन तुतिउल्लज़ीना कफ़रू जिन्होंने कुफ़र किया। अब यहाँ पे कुफ़र करने वालों का जिक्र है, कौन लोग, यानी मुशरिकीन अरब अबू सुफियान और उसके साथी, और ये भी कहा गया कि इससे मुराद यहूद और ईसाई हैं। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा कि इससे मुराद मुनाफिकीन हैं जिन्होंने ओहद की शिकस्त पर मोमिनों से कहा कि अपने आबा की तरफ दीन की तरफ लौट जाओ, या रुद्दू को अला आकाबिकुम वो तुम्हें तुम्हारे दीन की तरफ उल्टे पैर वापस लुटा देंगे, यानी पहले दीन की तरफ कुफ़र की तरफ। ग़ज़वा ओहद में यहूदियों काफ़िरों मुनाफ़िकों को प्रोपेगेंडा करने का मौका मिल गया। असल में वो ये चाहते थे
کہ انہوں نے یہ بات پھیلانا شروع کر دی کہ اگر واقعی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی ہوتے تو تم شکست کیوں کھاتے؟ پیغمبر اور ان کے ساتھیوں کا معاملہ خدائی معاملہ نہیں ہے، اس لیے تم لوگ جو ہو وہ اپنے دین پر واپس آ جاؤ۔ ان تطیعوا الذین کفروا، اللہ تعالیٰ نے یہاں پہ کافروں کی اطاعت کرنے کا انجام دکھا کر اس سے روکا ہے کہ اگر تو تم ان کی اطاعت کرو گے تو یہ تمہیں ایڑیوں کے بل پلٹا دیں گے اور یقیناً تمہیں آخرت میں بھی بہت زیادہ خسارہ ہوگا۔ مومنوں سے کہا گیا فتنقلبوا خاسرین، تم خسارہ پانے والوں میں سے ہو جاؤ گے۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ تم دنیا اور آخرت دونوں میں خسارہ پاؤ گے۔ غزوہ احد جیسے واقعات کا پیش آنا کیوں ضروری ہے؟ پیاری بہنوں، دنیا کی زندگی میں بھی ایسے واقعات اس لیے ضروری ہوتے ہیں کہ یہ بات انسان پر کھل جائے کہ اللہ تعالیٰ پر اعتماد کرنے والا کون ہے، پھسل جانے والا کون ہے۔ یاد رکھیں، لوگوں کی مخالفانہ باتوں سے کبھی بھی مومن متاثر نہیں ہوتے، وقتی تکلیف سے کبھی نہیں گھبراتے، ہر حال میں ثابت قدم رہتے ہیں۔ اس لیے اس آیت میں بھی کہا جا رہا ہے کہ کافروں کی بات مان کے تم اپنی دنیا اور آخرت تباہ مت کر لینا، وہ تمہیں مرتد کر دیں گے اور تم گھاٹے میں پڑ جاؤ گے، کیونکہ ان کی دلی تمنا یہی ہے۔ اور ساتھ ہی پھر اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ بشارت بھی دے رہے ہیں، خوشخبری دے رہے ہیں، حوصلہ دے رہے ہیں۔ آیت نمبر 150 میں بل اللہ مولاکم وہو خیر الناصرین، یہاں پہ اللہ تعالیٰ حوصلہ دے رہے ہیں کہ نہیں، اللہ تعالیٰ تمہارا مالک ہے، تمہارا مولا ہے، اللہ ہی کا حکم مانو، اسی کی اطاعت کرو، اسی سے محبت کرو، اسی سے مدد مانگو اور اسی پہ بھروسہ رکھو، تمہارا کارساز اللہ ہے، اور جس کا مددگار اللہ ہو اسے کبھی کسی کی مدد کی ضرورت نہیں پڑتی۔ ابو سفیان نے میدان احد میں کہا تھا، جب اس نے نعرہ لگایا ہبل بت کا بول بالا ہو، تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے پر بلند آواز میں کہا، اللہ تعالیٰ ہی بلند اور جلال و عزت والا ہے۔ ابو سفیان نے کہا، ہمارا عزا بت ہے اور تمہارا کوئی عزا نہیں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم کہو اللہ مولانا ولا مولا لکم، اللہ تعالیٰ ہمارا مولا ہے اور تمہارا کوئی مولا نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اس پہ فرمایا، وَلِلَّهُ مَوْلَاكُمْ وَهُوَ خَيْرُ النَّاصِرِينَ، اللہ تعالیٰ ہی تمہارا مولا ہے اور تمہارا کارساز ہے اور وہ بہترین مددگار ہے۔ غزوہ احد میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ مسلمانوں کو اس کا یقین اس وقت نصیب ہوا جب ان کو اونگ آئی، اور نیند کی حالت میں محفوظ رہنا اس بات کی دلیل ہے کہ اللہ تعالیٰ اس حال میں بھی ان کا حامی و ناصر تھا۔ وَلِلَّهُ مَوْلَاكُمْ، یہاں پہ اللہ تعالیٰ اپنا مولا ہونا بتا رہا ہے کہ دیکھو، اگر تم اللہ پہ بھروسہ رکھو گے تو یقیناً وہی تمہارا مددگار ہے، وہی تمہاری حمایت کرتا ہے، دشمنوں کے خلاف تمہاری مدد کرتا ہے۔ سوال یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کے وعدے کا مسلمانوں پر کیا اثر ہوا؟ اللہ تعالیٰ کے وعدے کا ان پر یہ اثر ہوا کہ ان کا یقین بڑھ گیا اور دشمن کا خوف ان کے دل سے نکل گیا۔ وَهُوَ خَيْرُ النَّاصِرِينَ، وہ سب مدد کرنے والوں سے بہترین ہے۔ اگر تم کافروں کی اطاعت کر کے ان سے مدد طلب کرنا چاہتے ہو تو اللہ تعالیٰ سب مدد کرنے والوں میں سے بہترین ہے، لہٰذا اسی کی اطاعت کرو، اس سے مدد طلب کرو، یقیناً وہ تمہاری مدد کرے گا۔ اگلی آیت کے بارے میں انشاءاللہ تعالیٰ ہم اگلی آڈیو میں بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔